आसमा शराजी साहिबा, पर उम्मीद रहना चाहिए ना, सिक्योरिटी फोर्सेस तो पुरअज़्म दिखाई दे रही है, सियासी क़यादत में कन्फ्यूजन क्यों है? जी, बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो मेरा सलाम डॉक्टर हसन अस्करी साहब को भी, रसूल बख्श साहब को भी और सलमान साहब को भी। ये एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मरियम इशू है। इसको मेरे बहुत सारे उस्ताद हैं यहाँ पे बैठे हुए आपके साथ। इसको शायद एक दो मीटिंग्स में, कोई नेशनल सिक्योरिटी की कमेटी की मीटिंग के अंदर, या जो होल कमेटी ऑफ सिक्योरिटी है, अगर हाउस पूरे को कन्वर्ट किया जाता है, जिस तरह से भी सलमान साहब कह रहे हैं कि मीटिंग होनी है, तो उसमें अगर आर्मी चीफ भी आते हैं और सब लोग आते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल, एक ओवरव्यू जरूर उसके ऊपर मिलेगा। लेकिन ये ओवरव्यू तो पहले भी बहुत सारी मीटिंग्स के अंदर जो है वो डिस्कस हो चुका है। उसकी जो रूट कॉज है वो उसको समझने की जरूरत है, और ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। आज आपने अख्तर मैंगल साहब का एक खुला खत देखा होगा, जो कि सोशल मीडिया की सरफेस पे है, इस वक्त मौजूद है। उसको देखने की जरूरत है। आपको याद होगा 2012 में भी उन्होंने 6 नुकात जो थे वो पेश किए थे पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में, और अख्तर मैंगल साहब हों या डॉक्टर मालिक बलोच हों, ये सब लोग पाकिस्तान के आइन पे, पाकिस्तान की कानून पे, पाकिस्तान की रियासत पे यकीन रखते हैं। इनका ये कभी अलहदगी पसंद सोच नहीं है इनकी कोई इस तरह की। ये पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा है, और वो आपको गाहे गाहे बताते रहे हैं। आज भी उन्होंने इसकी ये तवज्जो रियासत की उस पर दिलवाई है। मेरा ख्याल है कि अगर कोई मीटिंग बुलाई जाती है और उसके अंदर ये तमाम जो अहम शख्सियात हैं बलूचिस्तान की, जो वहाँ की ऑर्गेनिक पॉलिटिकल लीडर्स हैं या पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अगर उनको नहीं बुलाया जाता या वो नहीं आते, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये मामला जो है वो बहुत आगे तक जा चुका होगा, और उस पर यकीन दहानियों की बात है। देखिए, यकीन दहानी क्या चाहते हैं? जब नवाब अकबर भुट्टो साहब की शहादत हुई थी, वो भी ये कहते थे कि इस्टेब्लिशमेंट बात करे, और इस्टेब्लिशमेंट कोई यानी बाइख्तियार लोग जो है वो बात करें, जो कि इस पे अमल दरामद करें। अख्तर मैंगल साहब भी यही बात करते हैं। मुख्तलिफ जो जमातें वहाँ की, वो ये कहती हैं कि एक फैसला लिया जाए, सबके सामने लिया जाए और उसके ऊपर अमल दरामद किया जाए। जो 6 नुकात थे उसमें था डेथ स्क्वाड्स खत्म कर दिए जाएं। उसमें ये था कि आप जो लापता अफराद हैं उनको अदालतों में पेश करें। कभी ये नहीं कहा कि उनको अदालतों में पेश ना किया जाए, उनको अदालतों के अंदर पेश किया जाए। और फिर अभी प्राइम मिनिस्टर जब गए थे, उसमें लैपटॉप्स उन्होंने बांटने की बात की है। देखिए, ये लैपटॉप बांटने से बहुत आगे का मसला है। वहाँ का जो नौजवान है वो पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम से बिल्कुल अलग हो चुका है। उसको उस मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के अंदर लाना, उसको, और वो पॉलिटिकली बहुत बाशऊर है, उसके पास उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है वो मौजूद नहीं रही। अब तो वहां पे मौजूद है, और उस हद तक चली गई है कि अब बलोच जो क़यादत है वो इस वक्त वहां के नौजवानों के पास है। वो वहां की जो लीडरशिप है मारंग बलोच के पास है, या दीगर जो नौजवान है उनके पास है। तो उनको इंगेज करना पड़ेगा, उनके साथ बात करना पड़ेगी, और ये कोई इतना कोई मुश्किल काम, मेरा नहीं ख्याल, मुश्किल बहुत है मगर नामुमकिन नहीं है। इसके लिए जो 4, 5, 6 नुकात हैं कि आप ये कर दें, मिसिंग पर्सन्स के मसले के ऊपर आप आगे बढ़ें, आप लोगों के जो लेकिन मुतालबात आसमा हैं साहिबा, उनके, आपको नहीं हाँ, लगता कि उनको तो उस वक्त इंगेज करेंगे ना जब आपस में यूनिटी होगी? यहाँ सियासी जमातें अभी तक एक पेज पर हमें नहीं दिखाई दे रही, खा वो पीटीआई हो, मौलाना कुछ और बात कर रहे हैं, हुकूमत जो है वो हमें किसी और सम्त में जाके दिखाई देती है। तो इनके अंदर यूनिटी किस तरह से पैदा होगी? देखिए, जब भी कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं होती, माजरत के साथ इस वक्त आपकी जो गवर्नमेंट है वो एक टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट तो कही जा सकती है, वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट शायद उसमें कम है मामलात। उसको जब पॉलिटिकल लीडरशिप होती है वो सबको लेके चलती है। क्यों मौलाना फजल रहमान साहब या चकजई साहब ये कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ आ गया है, और मियां नवाज शरीफ कहाँ सियासत में होता है कि कोई रूठ के बैठ जाए घर में और फिर वो बाहर ना निकले। एक पॉलिटिकल लीडर का किरदार होता है, उनको बाहर निकलना चाहिए। उनको अगर ये लीडरशिप अभी भी समझती है कि मियां नवाज शरीफ की बात करने से चीजें आगे बढ़ सकती हैं, या आसिफ अली जरदारी साहब के बात करने से आगे बढ़ सकती है, तो मेरा नहीं ख्याल कि पॉलिटिकल लीडर्स को इस तरह से अपने कमरों में और घरों में छुप के बैठना चाहिए। उनको बाहर निकलना चाहिए, उनको बात करनी चाहिए उनके तमाम लोगों के साथ जो उन पे एतमाद कर रहे हैं। ठीक है, शहबाज शरीफ साहब बहुत अच्छा काम कर रहे होंगे, मुआशी एतबार से चीजें कर रहे होंगे, मगर माजरत के साथ पॉलिटिकली उनके पास क्या है कि वो करें, या उनकी जो जमात है या उनकी जो इस वक्त हुकूमत है उसके इख्तियार के ऊपर, उनकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर भी सवालात मौजूद है। तो मैं ये नहीं कह रही कि वो अपना काम छोड़ दें, वो अपना काम करें, मगर जो पॉलिटिकल काम है, जो एक सियासी हुकूमत के करने का काम है, कि आप इंगेजमेंट करते हैं, आप लोगों को साथ
ساتھ لے کے چلتے ہیں, آپ ان کی بات سنتے ہیں, آپ ان کی بات سن کے اس کو برداشت کرتے ہیں, اس کو آگے لے کے بڑھتے ہیں, اور پھر یہ اعتماد ہو کہ جو فیصلہ سازی پولیٹیکل لیڈرشپ کرے گی اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا, اور اس کے اختیار میں یہ ہوگا کہ وہ کرے. یہاں تو اختیار کا سب سے بڑا سوال ہے. یہی سوال جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی اس وقت اٹھا رہی ہے, یہی سوال جو ہے وہ بلوچ لیڈرشپ سوال اٹھا رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ جو پولیٹیکل انگیجمنٹ ہے, اگر مولانا فضل الرحمان صاحب, نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب جو کہ بڑے بھی ہیں اس وقت, وہ آگے بڑھتے ہیں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ کوئی حل نہ نکلے. ٹھیک ہے. اگر آپ نے اتنے بڑی دہشت گردی میں ضرب عضد کیا, آپ نے تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ بٹھایا, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان سے دہشت گردی ختم ہو گئی, اور یہ الگ بات ہے کہ اس کے بعد پھر آپ نے سیٹل کروایا لا کے ان کو, وہ بھی ریاست کا فیصلہ تھا, لیکن یہ جو تھا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اب بھی پولیٹیکل لیڈرشپ اگر چاہے تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ بال اس وقت پولیٹیکل لیڈرشپ کی کورٹ میں ہے, ان کو آگے بڑھنا ہوگا اور اہم فیصلے کرنے ہوں گے. آسمہ شیرازی صاحبہ, میں یہ جاننا چاہتی ہوں حقیقتاً پیپلز پارٹی پنجاب میں ریوائیول چاہتی ہے؟ کیونکہ اگر وہ ایسا چاہتی ہے تو پھر اسے عوامی ایشوز کے ساتھ خود کو منسلک کرنا ہوگا, اور اگر وہ ایسا کرتی ہے تو حکومت ناراض ہوتی ہے. اور جو کل اجلاس ہوا ہے اس میں یہ گلہ کیا گیا ہے نون لیگ کی جانب سے کہ پیپلز پارٹی ہم پر تنقید بھی کرتی ہے اور ترقیاتی فنڈز بھی برابری کے چاہتی ہے, تو پیپلز پارٹی چاہتی کیا ہے؟ جی بالکل, میرا خیال ہے کہ ایک میرج آف کنوینئنس ہے جو کہ دونوں کے بیچ میں ہے, یا آپ زرداری صاحب نے تو خود کہا بھی اس کو کہ ایک مجبوری ہے, اور مجبوری کا ایک تعلق ہے جس کو کہ ان کو نبھانا پڑ رہا ہے. اور اس کی ایک جو بھی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ فورس ایک ہی ہے اس کے خلاف, اور وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے خلاف دونوں متحد ہوں اور یہ سیٹ اپ, یہ بندوبست جو ہے یہ چلتا رہے. لیکن اس میں دیکھیے کچھ چیزیں ہیں, ٹھیک ہے, ترقیات, اگر وہاں پہ ان کو کچھ نہیں چاہیے پنجاب کے اندر, تو وفاق کے اندر جو حکومت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹوں پہ کھڑی ہے. یہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مختلف اراکین جو ہیں وہ یہاں کی جو وزارتیں ہیں ان کے ساتھ بھی وہ خوش نہیں ہے. اس کی وجہ, ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جو کام وام ہوتے ہیں, باقی دیگر معاملات ہوتے ہیں, وہ تو اپنی جگہ پہ نہیں ہو رہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو جس طرح سے پارلیمنٹ چل رہی ہے, یعنی پرائم منسٹر نہیں آتے, ان کے وزراء نہیں آتے, کورم پورا نہیں ہوتا, اس میں پیپلز پارٹی جو ہے ان کے تمام اراکین آتے ہیں, ان کی شرکت بھی ہوتی ہے, پارلیمنٹ اور اسمبلی بھی چل رہی ہوتی ہے. تو ایک بالکل ایک انٹرسٹ ہی جسے کہتے ہیں کہ وہ فیڈرل لیول کے اوپر اس طرح سے پی ایم ایل این کا نظر نہیں آتا. دوسرا سب سے اہم مسئلہ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے ایٹیٹیوڈ کا ہے. مثلا آصف علی زرداری صاحب صدر ہیں, منتخب صدر ہیں, جب وہ پنجاب جاتے ہیں تو مریم نواز صاحبہ ان کو ریسیو نہیں کرتی, بالکل اسی طرح سے جیسے شہباز شریف صاحب جو تھے وہ 2008 سے 13 کا جو دور تھا اس میں صدر زرداری صاحب کو ریسیو نہیں کرتے تھے, گیلانی صاحب کو ریسیو نہیں کرتے تھے. تو یہ ایک بہت بڑا آپٹک ہوتا ہے کہ جب آپ کے ہاں وفاق کی علامت ہے پریزیڈنٹ, وہ آتے ہیں, آپ ان کو ریسیو کرتے ہیں, ان سے ملاقات کرتے ہیں, ان کے ساتھ آپ کی یعنی ایک سی ایم, ایک چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس جو ہے وہ ملتا ہے. جب پرائم منسٹر جاتے ہیں تو مراد علی شاہ صاحب ان کو ریسیو کرتے ہیں, ان کو لینے آتے ہیں, ان کے ساتھ ہوتے ہیں. تو یہ ایک نظر آتا ہے کہ ایک بڑی ایک پی ایم ایل این کے اندر ایک بڑا ایک ایروگینٹ سا ایٹیٹیوڈ ہے پی ایم ایل این گورنمنٹ کا یا ان کی سی ایم کا, کہ وہ پرائم منسٹر کو جو ہے, پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ ریسیو بھی نہیں کرتے ہیں. پھر جو بنیادی, ٹھیک ہے, وہ ٹرانسفر اور پوسٹنگز کا مسئلہ مریم صاحبہ کہا جاتا ہے کہ بہت اپنے بالکل شفافیت ہے اس کے اندر, لیکن بہت ساری جگہوں پہ پی ایم ایل این کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. دیکھیے پیپلز پارٹی کی بہت سی خامیاں ہو سکتی ہیں, لیکن ایک بات تو آپ کو ماننی پڑے گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو پنجاب سے جس طرح سے غائب کیا گیا, اس کا فائدہ پھر کیا ہوا؟ اس کے آج جو لوگ شکوہ کرتے ہیں اس پہ پھر فائدہ تیسری قوت اٹھاتی ہے, اور تیسری قوت نے اٹھایا جو کہ ان کا حق بنتا ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف وہاں اس وقت بھی ایک بہت بڑی جماعت ہے اور بہت ریپریزنٹیشن ان کی بہت بڑی ہے, تو میرا خیال ہے کہ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ اب نہیں, کئی دہائیوں میں آہستہ آہستہ خود ان کی اپنی جو کارکردگی تھی پنجاب میں وہ بھی مایوس کن تھی, لیکن ان کو ہٹایا بھی ہے. تو میرا خیال ہے یہ بہت بنیادی نوعیت کی چیزیں, اس لیے یہ بات بالکل درست ہے کہ پیپلز پارٹی اقتدار میں نہ ہوتے ہوئے بھی اقتدار میں ہے اور اس کے باوجود تنقید کرتی ہے. تو بیک وقت آپ اپوزیشن کا اور حکومت کا کردار ادا نہیں کر سکتے, البتہ وہ ایک پہیہ ضرور بن گئی ہے. بالکل, آپ ایک ساتھ دو کشتیوں میں سوار نہیں ہو سکتے نا, کہ آپ حکومت میں بھی ہیں اور اپوزیشن کا کردار بھی ادا کریں.